أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum students. I'm your teacher Slim Yusuf, and today it is my last lecture about Paradise Lost book 9. In this lecture I shall read out some text for you and I shall provide you some important questions about Paradise Lost. So let us start. Dear students, आज ही मेरा लास्ट लेक्चर है, लेक्चर नंबर 10 अबाउट पैराडाइज लॉस्ट. इस लेक्चर में मैं आपको थोड़ी सी टेक्स्ट पढ़ाऊंगा पैराडाइज लॉस्ट बुक 9 में से. और आज की टेक्स्ट सैटर्न और ईव के दरमियान होने वाली कॉन्वर्जेशन है, जो कि बुक 9 का मरकज़ है. इसमें सबसे अहम चीज़ यही कॉन्वर्जेशन है. इस कॉन्वर्जेशन के बाद, इस टेक्स्ट की रीडिंग के बाद आपको बुक 9 से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाएंगे. तो आइए आज का काम शुरू करते हैं अल्लाह के पाक नाम से. एक लम्हे के लिए स्क्रीन आपके लिए बंद हो रही है क्योंकि मैं टेक्स्ट वाली स्क्रीन आपके सामने ला रहा हूँ जनाब. अब काम को शुरू करते हैं. तो आज हम पढ़ेंगे लाइन नंबर 640 से. लाइन नंबर 640. जी, यहाँ तक हमने पढ़ा था 642 लाइन तक पढ़ा था. देयर swallowed up and lost for score for. स्कोर मतलब हेल्प, मदद. इस सेंटेंस में मैंने लेक्चर क्लोज किया था और इसी से आगे अब हम बात को शुरू करते हैं. So glistered the dire snake and into fraud led Eve our credulous mother. credulous लफ्ज़ी मतलब होता है, उर्दू में इसका मतलब होता है कानों का कच्चा. यानी वो शख्स जो बात को अपने तक महदूद ना रख सके और बात को, राज को खोल दे, दूसरों तक पहुंचा दे, उसे क्रेडुलस कहते हैं. और क्रेडुलस उस शख्स को भी कहते हैं जो कि किसी भी बात पर फौरन यकीन कर ले, जो तहकीक ना करे. बिला तहकीक किसी भी शख्स की किसी भी बात को मान लेने वाला शख्स क्रेडुलस कहलाता है. तो आई रिपीट, सो ग्लिस्टर्ड द डायर स्नेक. ग्लिस्टर्ड मीन्स ग्लिटर, चमकना. इस तरह से वो स्नेक तो चमक रहा था. स्नेक मतलब सैटन. एंड इनटू फ्रॉड लीड ईव. और फ्रॉड की तरफ, धोखे की तरफ हमारी ईव को लिए जा रहा था आर क्रेडुलस मदर, जो कि क्रेडुलस माँ है सारी इंसानियत की. टू द ट्री ऑफ प्रोहिबिशन, यानी मना किए हुए दरख्त की तरफ. रूट ऑफ ऑल आर वूज, वो दरख्त जो कि हमारे तमाम तर दुखों की जड़ है, दुखों की वजह बना. यानी कि ना शैतान ईव को उस दरख्त से मुतलिक बताता, ना ईव वहाँ तक जाती, और ना हमें दुनिया में सारी मुश्किलात देखना पड़ती. विच व्हेन शी सॉ दस टू हर गाइड शी स्पेक. और जब उसने वो दरख्त देखा तो अपने गाइड से मुखातिब होकर कहने लगी. गाइड मतलब सैटन, शैतान से मुखातिब होकर कहती है. स्पेक ओल्ड लैंग्वेज का वर्ड है जी. अब हम इसकी जगह लफ्ज़ स्पीक इस्तेमाल करते हैं. तो यूं उसने बात शुरू की. Serpent, we might have spared our coming hither. यहाँ हम लफ्ज़ स्पेयर का मतलब लिख सकते हैं पोस्टपोन, मुलतवी करना, या फिर लीव, रिजेक्ट, छोड़ देना, बिल्कुल ही रिजेक्ट कर देना. उसने कहा कि सरपेंट, बेहतर होता कि हम इधर आने का प्रोग्राम ख़त्म ही कर देते. फ्रूटलेस टू मी दो फ्यूटाइल, फ्रूट बी हेयर टू एक्सेस. ये मेरे लिए बेफायदा है. यानी यहाँ तक आना, इस जगह तक आने के लिए जो मुशक्कत मैंने की वो मेरे लिए बेफायदा है.
दो फ्रूट बी हेयर टू एक्सेस, अगरचा यहाँ फल बड़ी मिकदार में है, बड़ी तादाद में है, द क्रेडिट ऑफ हुज वर्च्यू रेस्ट विद दी एंड द goodness of that fruit has been proved in your form, और तुम्हारी सूरत में इस फल की वर्च्यू, इसकी अच्छाई भी साबित हो चुकी है. वंडरस इंडीड, बिलाशुबा ये फल बड़ा जबरदस्त है. if cause of such effect, if it has affected you in this positive way, अगर इस फल ने इस मस्बत अंदाज में तुमको मुतासिर किया है, तुम पर असर किया है कि तुम अब सोच सकते हो, तुम बोल सकते हो, तो बिलाशुबा ये फल बहुत अच्छा है. But of this tree we may not eat, not taste, not touch. लेकिन इस दरख्त का फल ना तो हम खा सकते हैं, ना ही हम इसको छू सकते हैं. God so commanded, क्योंकि ये खुदा का हुक्म है, and left that commands sole daughter of his voice. सोल डॉटर ऑफ हिज वॉइस, अगर इसका लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जमा करें तो हमें बात समझ नहीं आती. इसका लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जमा बनता है एंड लेफ्ट दैट कमांड सोल डॉटर ऑफ हिज वॉइस, और वो हुक्म खुदा की आवाज़ में से खुदा की बेटी की हैसियत रखता है, जो कि बेहंगम सा मतलब है. इसका मतलब ये लिया जाता है कि ये रब का सबसे बड़ा हुक्म है हमारे लिए कि हमने इस दरख्त की तरफ नहीं जाना, इस दरख्त के फल को छूना भी नहीं, खाना भी नहीं. ये रब का सबसे बड़ा हुक्म है. नेक्स्ट पढ़ो जी. द रेस्ट वी लिव लॉ टू आवर सेल्व्स, और बाकी हम रहते हैं अपने कवानीन हम खुद बनाते हैं, यानी हम अपने मालिक खुद हैं. आर रीजन इज आवर लॉ, हमारी अक्ल समझ हमारे लिए कानून बनाती है, यानी वो काम जो हमारी अक्ल के मुताबिक हमारे लिए अच्छा है हम वो करते हैं और वही कानून है. जो काम हमारी अक्ल के मुताबिक हमारे लिए बुरा है हम वो नहीं करते, और यही हमारे लिए कानून है. हाँ, अलबत्ता इस दरख्त से मुतल्लिक रब का वाज़ेह हुक्म है. तो स्टूडेंट्स, ये जो पैराग्राफ मैंने पढ़ा तकरीबन 8 लाइंस का, मैं इसे मुख्तसर बयान कर देता हूँ. ये पैराग्राफ बड़ा अहम है कि जब ईव उस मकाम तक पहुंची जहां पर वो फॉरबिडन ट्री था, तो ईव ने कहा कि ए सरपेंट, यहाँ तक आने की मुशक्कत बेफायदा रही मेरे लिए, अगरचा ये फल तेरे लिए बड़ा अच्छा साबित हुआ है. तुम्हारी ज़ात इस चीज़ का सबूत है कि इस फल में वर्च्यू है, अच्छाई है, मगर इसी दरख्त से मुतल्लिक रब ने हमें मना किया है, सख्ती से मना किया है कि इसके करीब नहीं जाना, ना इसके फल को छूना है, ना खाना है. और रब का ये हुक्म हमारे लिए सबसे बड़ा हुक्म है, सबसे बड़ा हुक्म यही है. इसके अलावा हम हर तरह से आज़ाद हैं, हम जो चाहते हैं करते हैं. हम हर एक एक्शन, हर एक काम हमारा कानून है, हमारा अपना कानून है. टू whom द टेम्पटर लफ्ज़ टेम्प्ट से है, पहले भी बारहा आ चुका है. ये लफ्ज़ सैटन के लिए इस्तेमाल हुआ है. टेम्पटर यानी उकसाने वाला. गाइलफुली यानी धोखे भरे अंदाज में रिप्लाइड, और इस बात के जवाब में इस टेम्पटर ने बड़ी धोखा दही वाले अंदाज में जवाब दिया. कहता है इंडीड, बेशक, hath God then said that of the fruit of all these garden tree ye shall not eat, क्या खुदा ने कहा है कि इस बाग के सारे ही दरख्तों के फल तुम नहीं खाओगे. Yet Lords declared of all in earth और एयर, और इसके बावजूद तुम्हें ज़मीन और हवा में से हर चीज़ का मालिक डिक्लेयर किया है. यानी सैटन ने तंज में कहा, तंज भरे अंदाज में कहा कि लो, ये कैसी बादशाहत है तुम्हारी. एक तरफ खुदा कहता है कि उसने तुम्हें ज़मीन का, हवाओं का, जन्नत का लॉर्ड बना दिया है, सारा कुछ है ही तुम्हारे लिए, तुम अशरफुल मखलूकात हो. दूसरी तरफ वो कहता है कि तुमने इन दरख्तों के फल नहीं खाने. अगर फल नहीं खाने, अगर ये पाबंदियां हैं, तो तुम्हारी बादशाहत कैसी हुई, तुम्हारी बादशाहत किस काम की. गोया कि सैटन ने ईव को उकसाया, उसको वरगलाया, और इसके जवाब में टू whom does Eve yet sinless, और इसके जवाब में ईव कहती है, जो कि अभी सिनलेस है, बेगुनाह है, यानी अभी उसने फल नहीं खाया, कहती है ऑफ द फ्रूट ऑफ ईच ट्री इन द गार्डन वी मे ईट, कि इस
जन्नत के बाग के हर फल का हर दरख्त का फल हम खा सकते हैं, बट ऑफ द फ्रूट ऑफ दिस फेयर ट्री, लेकिन सिर्फ इस एक दरख्त का फल, अमिडेस्ट द गार्डन, जो कि बाग में के दरमियान में है, गॉड हैथ सेड, खुदा ने कहा है, यू शैल नॉट ईट, तुम इस फल को नहीं खाओगे, देयर फॉर नॉर शैल यू टच इट, तुम इसको छुओगे भी नहीं, लीस्ट यू डाई, ऐसा ना हो कि तुम मर जाओ। अच्छा जी, तो ईव ने अपनी सफाई में कहा, मैं इस 5-6 लाइंस का खुलासा बयान कर रहा हूँ। ईव ने इसके जवाब में कहा कि खुदा ने हमसे कहा है कि इस जन्नत में मौजूद हर एक दरख्त का फल खाओ, तुम्हें इजाजत है, बस इस एक दरख्त का फल तुमने नहीं खाना वरना तुम मर जाओगे। She scarce had said, though brief, when now more bold, the tempter, अभी बामुश्किल ही ईव ने अपनी बात को ख़त्म किया था, दो ब्रीफ, अगर जो उसकी बात बड़ी मुख्तसर थी और उसने अभी अपनी बात को ख़त्म किया था, when now more bold, the tempter, but with show of zeal and love, कि इस टेम्पटर ने और ज़्यादा दलेरी के साथ बात शुरू की। अब अगली लाइन में इसकी बॉडी मूवमेंट्स को, इसके फेस एक्सप्रेशंस को जाहिर किया गया है। शायर लिखता है कि बट विथ शू ऑफ ज़ील एंड लव टू मैन, कि इसने इंसान के लिए ज़ील, अपना जोश, जज्बा एंड मोहब्बत जाहिर की। शू मीन्स टू शो, SHOW, शो। अब मॉडर्न एज में इसके स्पेलिंग बदल चुके हैं। टू मैन एंड इंडिग्नेशन एट हिज रॉन्ग, कि इंसान से मुतल्लिक उसने अपने जोश, जज्बे और अपनी मोहब्बत का इजहार किया, और इंसान के साथ होने वाली नाइंसाफ़ी पर गुस्से का इजहार किया। रॉन्ग यानी इंसान के साथ होने वाली नाइंसाफ़ी। न्यू पार्ट पुट्स ऑन, उसने एक नया अंदाज अपना लिया, जैसे कि ऊपर कहा गया था कि बट विथ शो ऑफ ज़ील एंड लव, जब उसने इंसान के लिए ज़ील एंड लव शो की, तो मतलब उसने एक नई चाल चली, एक नया पैंतरा बदला, और अब एक नए अंदाज में मुखातिब होने को तैयार है। एंड एज टू पैशन मूव, ऐसे दिखता था कि वो अपने जज्बात से भड़क उठा था, अपने जज्बात की आखिरी हदों पर पहुंच चुका था। फ्लक्चुएट्स डिस्टर्ब्ड, वो फ्लक्चुएटेड था, डिस्टर्ब था। फ्लक्चुएशन मतलब होता है उतार चढ़ाव, कमी, ज्यादती। येट कॉम लाए, लेकिन अभी भी वो अट्रैक्टिव था। एंड इन एक्ट रेज्ड एज ऑफ सम ग्रेट मैटर ऑफ बिगिन, और उसका एक्ट, उसका अंदाज अमल ऐसा था गोया कि वो किसी बहुत बड़े काम को शुरू करने जा रहा हो, किसी बड़े मसले पर गुफ्तगू शुरू करने जा रहा हो। तो ऊपर वाली लाइन में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ येट कॉमली, कि वो अभी भी अट्रैक्टिव था, मतलब ये कि उसने ये जाहिर किया, सिर्फ मुनाफकत के तौर पर जाहिर किया कि इंसान से मुतल्लिक वो बड़ी मोहब्बत रखता था। उसने हैरानगी का भी मुजाहिरा किया, पैशन का, जोश जज्बे का भी मुजाहिरा किया, गुस्से का भी मुजाहिरा किया, लेकिन उसने अपनी शक्ल सूरत ऐसी रखी, अपने फेस एक्सप्रेशंस ऐसे रखे, फ्रेंडली एक्सप्रेशंस, के वो अभी भी दिलकश दिखाई देता था। एंड इन एक्ट रेज्ड एज ऑफ सम ग्रेट मैटर टू बिगिन, और उसने रवैया यूं अपनाए गोए कि वो एक बहुत बड़ा काम शुरू करने जा रहा था, या फिर किसी बहुत बड़े मामले पर बात शुरू करने लगा था। एज वैन ऑफ ओल्ड सम ओरेटर रिनॉल्ड, उसका अंदाज ऐसे था जैसे कि पुराने ज़माने का कोई ओरेटर होता है। ओरेटर धुआंधार तकरीर करने वाला, एक मजा हुआ, एक मशहूर मुकर्रर तकरीर करने वाला। ओके, अब लाइन नंबर 670 से ऑनवर्ड्स, अगली 5-7 लाइंस में शायर इस सरपेंट, इस सैटन को किसी मुकर्रर से, बड़े तजर्बाकार मुकर्रर से, मुकर्रर कहते हैं तकरीर करने वाला, किसी बड़े तजर्बाकार मुकर्रर से कंपेयर करता है, और इसका मकसद सिर्फ बात को तूल देना है, क्योंकि कोई भी एपिक पोइम हजारों लाइंस पर मुहित होती है, तो भाई वो हजारों लाइंस कहाँ से आएंगी इधर उधर की बातें करके। अब
سیٹن کا اس وقت جو بھی سٹائل ہے، جیسے کہ ہم اوپر والی لائنز میں پڑھ چکے ہیں کہ اس میں جوش ہے، انسانیت سے متعلق محبت ہے، انسان کے ساتھ ہونے والی ناانصافی سے متعلق غصہ ہے، ان ساری چیزوں کا مجموعہ جب اس کے چہرے پر نمودار ہوتا ہے تو شاعر کہتا ہے کہ وہ اس وقت ایسے تھا جیسے کوئی بڑا تجربہ کار، بڑا مشہور اور بڑا پرانا مقرر ہو جو کسی بہت بڑے مسئلے پر بحث شروع ہی کرنے والا ہے۔ اوکے، نیکسٹ پڑھتے ہیں۔ As when of old some orator renowned in Athens or free Rome, where eloquence flourished since mute۔ ایتھنز اور روم کا حوالہ دیا کہ پرانے زمانے میں یعنی بیفور کرائسٹ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے والے زمانے میں، قدیم روم میں، یونان میں، جہاں پر ایلوکینس بڑی ترقی کر رہی تھی۔ ایلوکینس مطلب ہوتا ہے فن تقریر، تقریر کرنے کا فن بڑا پاپولر تھا، اپنے عروج پر تھا سنس میوٹ، لیکن اس کے بعد سے تب سے اب تک یہ ڈیڈ پڑا ہے، یعنی روم کے زوال کے بعد، رومن اینڈ گریک سویلائزیشن کے زوال کے بعد یہ آرٹ، یہ فن ختم ہو چکا ہے، تقریباً مر چکا ہے۔ ٹو سم گریٹ کاز ایڈریس، کہ وہ پرانے مقرر جن کا تعلق روم یا ایتھنز سے ہوتا تھا، جہاں پر فن تقریر اپنے عروج پر تھا، گریٹ کاز ایڈریس، انہی مقرروں کی طرح سے یہ شیطان ایک بہت بڑی بات پر بحث کرنے کے لیے تیار تھا۔ stood in himself collected، collected مطلب ہوگا prepared، اور وہ یوں کھڑا ہوا تھا گویا کہ وہ اپنی ذات میں پوری طرح سے تیاری کر کے کھڑا تھا، with confidence، collected مطلب ہوگا prepared and confident، اعتماد کے ساتھ کھڑا تھا۔ each part، while each part، motion، each act، one audience، جبکہ اس کے جسم کا ہر ایک حصہ، اس کے جسم کا ہر ایک ایکشن انداز یا پھر اس کے جسم کی ہر ایک حرکت، اس کا ہر انداز ون آڈینس، آڈینس کی توجہ اپنی طرف کر رہا تھا، آڈینس کو جیت رہا تھا، یعنی جس طرح سے وہ کھڑا تھا، جس طرح سے وہ ہاتھ ہلاتا تھا، اس کے چہرے کے ایکسپریشنز سب کچھ آڈینس کی توجہ اس کی طرف دلاتے تھے۔ ایر دا ٹنگ، اس سے پہلے کہ اس کی زبان کچھ کہتی۔ تو یہاں پر اس لائن سے متعلق میں بات کو واضح کر دوں کہ اس نظم میں کوئی آڈینس نہیں ہے، اس کا صرف ایو اور سیٹن مخاطب ہے۔ شاعر نے صرف اس کو کسی پرانے مقرر سے کمپیئر کیا ہے، وہ مقرر جو کہ ایتھنز اور روم سے تعلق رکھتے تھے۔ تو شاعر نے کہا کہ سیٹن کا انداز ایسا تھا، فزیکل موومنٹس ایسی تھی، باڈی لینگویج ایسی تھی کہ گویا کہ وہ بہت بڑا مقرر تھا اور اس کے سامنے بیٹھے ہوئے اس کی تقریر کو سننے والے اس کی طرف متوجہ ہو رہے تھے۔ آڈینس ایئر دا ٹنگ، اس سے پہلے کہ زبان کچھ کہتی۔ sometimes in high began as no delay، اور بعض اوقات وہ مقرر in high began، بڑے دھواں دھار انداز میں بات شروع کر دیتے ہیں، no delay، بغیر کسی ڈیلے کے، یعنی کسی موضوع پر وہ انتظار کیے بغیر ہی بات کو شروع کر دیتے ہیں۔ آف پریفیس، اس کا ابتدائیہ پیش کرتے ہیں، اس کا تعارف پیش کرتے ہیں، اور پھر اس کی تفصیل میں دھواں دھار تقریر شروع کر دیتے ہیں۔ بروکنگ تھرو ہز زیل آف رائٹ، بروکنگ تھرو ہز زیل آف رائٹ، اور ایسے دکھتا تھا کہ یہ یعنی سیٹن اپنی زیل، اپنے جوش جذبے سے بھی پھٹ پڑے گا۔ سو اسٹینڈنگ موونگ اور ٹو ہائی اپ گرون that temper all impassioned thus began۔ so standing moving، اس طرح سے کھڑا تھا، اس طرح سے وہ حرکت کرتا تھا، اور high upward، وہ سر اٹھاتا تھا، بلند ہوتا تھا، اور the temper all impassioned thus began، اور اس طرح سے پیشنز سے بھرپور، جذبات سے بھرپور اس ٹیمپر نے اپنی بات کو شروع کیا۔ تو جناب ان تمام تر لائنز میں جو کہ ہم نے ابھی پڑھی ہیں، سیٹن کو ایک مقرر سے کمپیئر کیا گیا ہے، اس کی باڈی موومنٹ، اس کے فیس ایکسپریشنز اور اس کے جوش جذبے کا اظہار ہے اور کچھ نہیں۔ نیکسٹ پڑھتے ہیں جی، اور سیکریڈ وائز اینڈ وزڈم گیونگ پلانٹ۔ اوکے، اب یہ لائنز امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ سیٹن کے ورڈز ہیں اور وہ فوربیڈن ٹری سے مخاطب ہو کر یہ الفاظ کہتا ہے، ناٹ ود ایو، ایو سے مخاطب نہیں ہے، درخت سے مخاطب ہے۔ لکھتا ہے کہ او سیکریڈ وائز اینڈ وزڈم گیونگ پلانٹ، اے مقدس درخت، عقل فراہم کرنے والے درخت، مدر آف سائنس، تو جو کہ سائنس کی بنیاد ہے، ناؤ آئی فیل دی پار، میں تمہاری طاقتوں کو محسوس کر چکا ہوں، ود ان می،
clear, not only to discern. अब मैं इतना वाज़ेह हो चुका हूँ, मेरी ज़ात के अंदर इतनी वजाहत है, इतनी रोशनी है, not only to discern things in their cause, कि ना सिर्फ मैं चीज़ों इस कायनात में मौजूद अशिया और उनके पीछे उनके वजूद की कॉज को समझ सकता हूँ, यानी मैं समझ गया हूँ कि अगर कोई वजूद इस कायनात में है तो उस वजूद की रीज़न क्या है, क्यों रब ने उसको पैदा किया, मुझे समझ आ गई है. बट टू ट्रेस द वेज ऑफ हाईएस्ट एजेंट्स, बल्कि मैं बड़े से बड़े सेंट, दरवेश, एंजल को भी समझ गया हूँ. डीम्ड हाउ एवर वाइज, वो कितना भी अक्लमंद क्यों ना हो, इस कायनात में कोई भी मखलूक जो बड़ी अक्लमंद है, मैं उसकी अकल के पीछे की रीज़न भी समझ गया हूँ, मैं उसको भी जान गया हूँ कि कौन कितने पानी में है. क्वीन ऑफ दिस यूनिवर्स, लेकिन इस कायनात की ये मलिका डज नॉट बिलीव, नहीं यकीन कर रही इस बात पर कि इस दरख्त के फल में इतना नॉलेज है. दोस रिजिड थ्रेट्स ऑफ डेथ ये शैल नॉट डाई, क्योंकि रिजिड थ्रेट्स ऑफ डेथ, मौत की धमकियों से ये डरी हुई है. ये शैल नॉट डाई, तो उसने कहा, सैटन ने कहा कि तुम नहीं मरोगी. ये क्वीन के लिए इस्तेमाल हुआ, यानी ईव के लिए कि ए ईव तुम नहीं मरोगी, ये सिर्फ एक थ्रेट है, एक धमकी है. हाउ शुड यू, भला तुम कैसे मर सकती हो बाय द फ्रूट, इस फल के खाने से. इट गिव्स यू लाइफ, अरे ये तो तुम्हें जिंदगी देगा. टू नॉलेज, ये तुम्हें नॉलेज देगा. बाय द थ्रेट, तुम मौत की धमकी से डरी हुई हो. बाय द थ्रेट मतलब थ्रेट ऑफ डेथ. लुक ऑन मी, जरा मेरी तरफ देखो. मी हु हैव टच्ड एंड टेस्टेड, मैं वो हूं जिसने इस फल को छुआ, इसको टेस्ट किया, खाया. येट बोथ लिव, लेकिन मैं अभी जिंदा हूं. बोथ लिव से मुराद ये कि ना इसको छूने पर मैं मरा, ना इसको खाने पर मैं मरा, मैं दोनों एक्शंस के बाद जिंदा हूं. एंड लाइफ मोर परफेक्ट हैव अटेन्ड देन फेट मेंट मी, और मेरी जिंदगी उससे कहीं ज्यादा परफेक्ट हो गई है जो जिंदगी फेट ने, मुकद्दर ने मेरे लिए चुनी थी. तो मुकद्दर ने इसके लिए क्या जिंदगी चुनी थी कि भाई ये तो सांप था, इसका मुकद्दर तो यही था कि ये रेंगने वाला एक कीड़ा था, कीड़े मकोड़े खाकर अपना पेट भरेगा और यूं ही मर जाएगा. लेकिन कहता है कि इस फल को खाने से मेरी जिंदगी बेहतर होगी. बाय वेंचरिंग हायर देन माय लॉर्ड, कि इस एडवेंचर के बाद, मैंने ये जो एडवेंचर किया इस फल को खाने का, मैं अपने मुकद्दर से आगे बढ़ गया हूं. जो रब ने मेरे मुकद्दर में लिखा था मुझे उससे ज्यादा मिल गया है. शैल दैट बी शट टू मैन, क्या ये फल इंसान के लिए मना होगा. विच टू द बीस्ट इज ओपन, जिसके खाने की जानवरों को इजाजत है, क्या इंसान को इसकी इजाजत ना होगी. और विल गॉड इंसेंस हिज आयर, आयर मीन्स एंगर, और क्या खुदा गुस्सा करेगा फॉर सच अ पैटी ट्रेसपास, इस छोटी सी गलती पर. ट्रेसपास हुक्म अदूली, गलती, हद से आगे बढ़ना. और पैटी मतलब होता है मामूली, अदना सा. तो शैतान के नजदीक इस फल को खा लेना एक छोटी सी कोताही है. और कहते हैं कि क्या खुदा इस कोताही पर गुस्से का इजहार करेगा. एंड नोट प्रेस, क्या वो तुम्हारी तारीफ नहीं करेगा, बल्कि उसको तो तुम्हारी तारीफ करनी चाहिए. रेदर योर डाउटलेस वर्च्यू, कि तुमने अपनी इस वर्च्यू की बिना पर, बुनियाद पर, whom the pain of death denounce, तुमने इस फल को खाने की खातिर डेथ, मौत की धमकी को, मौत के खौफ को भी नजरअंदाज कर दिया. वट एवर थिंग डेथ भी, अब वो मौत कैसी भी हो, तुमने उसको नजरअंदाज कर दिया. इस बात पर तो तुम्हारी तारीफ होनी चाहिए, तुम्हारी दलेरी की, बहादुरी की तारीफ होनी चाहिए. डेटर्ड नॉट फ्रॉम अचीविंग, डेटर का मतलब होता है परे रहना, बाज रहना, रुकना. डेटर नॉट फ्रॉम अचीविंग व्हाट माइट लीड टू हैप्पियर लाइफ, तो उस चीज के हासिल करने से मत परे रहो जो कि तुम्हें खुशगवार जिंदगी की तरफ ले जा सकती है. नॉलेज ऑफ गॉड एंड इवल, खुदा और खुदा से मुतलिक तुम्हें इल्म दे सकती है. इवल, बुराई क्या है, तुम्हें बुराई से आगाह कर सकती है. ऑफ गुड, अच्छाई से भी आगाह कर सकती है. हाउ जस्ट, कि वो, यानी अच्छाई कितनी अच्छी चीज है. ऑफ इवल, तुम्हें बुराई से मुतलिक बता सकती है. इफ व्हाट इज इवल, कि बुराई क्या है. बी रियल, तो रियल हकीकत की तरफ आओ. वाई नॉट नोन, आखिर क्यों ना जाने हम बुराई को. सिंस इजियर शन, क्योंकि जब हमें पता चल जाएगा कि बुराई क्या है तो इससे बचना आसान हो जाएगा. गॉड देयरफॉर कैन नॉट हर्ट यू,
لہٰذا اسی لیے خدا تو تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا. اب یہ جو میں لائن پڑھ رہا ہوں یہ لائن اور اس سے اگلی کوئی 4 یا 5 لائنز بڑی اہم ہے. اس میں شیطان کی کننگنس، اس کی مکاری اپنے عروج پر دکھائی دیتی ہے. کہتا ہے کہ گاڈ دیئر فور کین ناٹ ہارٹ ہی، خدا تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا. میں لائن نمبر 700 پہ ہوں اگر آپ کو لائن نہ ملتی ہو تو. اینڈ بی جسٹ، اور وہ منصف ہوگا. ناٹ جسٹ، اگر وہ منصف نہیں ہے، ناٹ گاڈ تو وہ خدا کہلانے کا حقدار نہیں. ناٹ فیئرڈ، اس سے ڈرنا بھی نہیں چاہیے. دین ناٹ اوبیڈ، نہ اس کی بات ماننی چاہیے. یعنی اس شیطان نے اپنی مکاری کی انتہا کر دی. کہتا ہے کہ خدا تمہیں اس پھل کے کھانے سے روک نہیں سکتا. اگر وہ تمہیں روکتا ہے تو وہ جسٹ نہیں ہے، منصف نہیں ہے. اور اگر وہ منصف نہیں ہے تو وہ خدا نہیں ہے. اور اگر وہ خدا نہیں ہے تو پھر تم کیوں اس کی اوبیڈینس کرتی ہو؟ Your fear itself of death, remove the fear. کہ تمہارا جو موت سے متعلق خوف ہے اگر تم اس کو چھوڑ دو تو خدا سے متعلق تمہارا خوف خود ہی ختم ہو جائے گا. یہ اس نے کہنا چاہا کہ اگر تم اس پھل کو صرف اس لیے نہیں کھا رہی کہ تم پر موت طاری ہو جائے گی تو موت کے خوف کو چھوڑ دو. جب تمہارے دل میں موت کا خوف نہیں رہے گا خدا کا خوف بھی ختم ہو جائے گا. تو اس طرح سے شیطان اپنی ہر ممکن کوشش کر رہا ہے کہ اس کو ورغلائے، اس کو راستے سے ہٹائے. اور یہ جو میں آج آپ کو لیکچر ڈیلیور کر رہا ہوں، آج والا لیکچر نمبر 10 اور جو گزر گیا لیکچر نمبر 9، ان دونوں کو بڑی توجہ سے پڑھیے گا. یہ ایک سوال کا باقاعدہ جواب ہے. آپ کے سامنے سوال آئے گا، رائٹ اے نوٹ آن دا ٹیمپٹیشن سین، کہ اس سیٹن نے ایو کو کس طرح سے ٹیمپٹ کیا تھا، ورغلایا تھا، اکسایا تھا. ٹیمپٹیشن سین ہی ہم پڑھ رہے ہیں لیکچر نمبر 9 میں بھی 10 میں بھی. تو اس کو بڑی اچھے طریقے سے پڑھیے گا. وائی دین واز دس فاربڈ، تو پھر کیوں اس کو منع کیا گیا؟ وائی بٹ ٹو ایو، صرف اس لیے کہ تمہیں ڈرا کر رکھا جائے. وائی بٹ ٹو کیپ یو لو، اس لیے کہ تمہیں جھکا کر رکھا جائے. اینڈ اگنورنٹ، تمہیں جہالت میں رکھا جائے. ہز ورشپرز، اس لیے کہ تم خدا کی پرستش کرتے ہو، خدا کے ورشپر ہو. لہٰذا خدا چاہتا ہے کہ تمہیں ڈرا کر رکھے، دبا کر، جھکا کر رکھے اور تمہیں علم سے پرے رکھے. اچھا جی. He knows that in the day ye eat therefore، وہ جانتا ہے کہ جس دن تم نے یہ پھل کھا لیا. your eyes that seem so clear، تو تمہاری آنکھیں جو ابھی بہت واضح دکھتی ہیں، yet are but dim، لیکن وہ حقیقت میں ڈم ہے. مطلب کہ بظاہر دکھتا ہے کہ تم اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ سکتی ہو، بڑی روشن آنکھیں ہیں تمہاری، لیکن تمہاری آنکھوں میں ابھی سکت نہیں ہے. shall perfectly be then open، یہ آنکھیں تو تب اس وقت کھلیں گی. and cleared، اور واضح ہو جائیں گی. and ye shall be as gods knowing both God and good and evil، اور تم تو خداؤں کے درجے تک پہنچ جاؤ گی جنہیں both good and evil، اچھائی کا بھی پتہ ہے، برائی کا بھی پتہ ہے. as they know، جیسا کہ وہ جانتے ہیں. تو شاعر ایک کے بعد ایک، اب آپ دیکھتے ہیں کہ سیٹن ایک کے بعد ایک چال چلتا ہے، ہتھ کنڈے اپناتا ہے. کبھی خدا پر حملہ کرتا ہے کہ وہ کیسا خدا ہے جو تمہیں سزا دے گا، اگر ایسا ہے تو پھر خدا کو اوبے مت کرو، خدا کو خدا مت مانو، وغیرہ وغیرہ. جی اسٹوڈنٹس ویلکم بیک. میں نے ذرا چند سیکنڈ کے لیے بریک لی تھی. تو ہم لائن نمبر 700 تک پڑھ چکے تھے شاید. ناٹ جسٹ ناٹ گاڈس، ناٹ فیئر دین نور اوبیڈ. نہیں، یہ ہو چکا تھا 705. ہاؤ ورشپرس ہی نوز دیٹ ان دا ڈے. جی ہاں، یہاں سے ہم پڑھیں گے. سیٹن گاڈ سے متعلق کہتا ہے کہ ہی نوز دیٹ ان دا ڈے، وہ رب جانتا ہے کہ جس دن you eat therefore، آپ یہ پھل کھا لو گے. your eye that seems so clear yet are but dim، کہ تمہاری آنکھیں جو بڑی روشن نظر آتی ہیں حقیقت میں وہ ڈم ہے. shall perfectly be then opened، پھر وہ پوری طرح سے کھل جائیں گی. and cleared and you shall be as gods، اور تم دیوتاؤں کے مقام تک پہنچ جاؤ گی. knowing both gods and evil، knowing both good and evil as they know، اور تمہیں اچھائی اور برائی کا ایسے ہی پتہ چل جائے گا جیسے کہ دیوتا جانتے ہیں. تو جناب ان لائنز کا خلاصہ یہ ہے کہ اس نے کہا کہ
تمہاری آنکھیں روشن ہیں، تم اپنی آنکھوں سے دیکھتی ہو لیکن حقیقت میں تم کچھ نہیں دیکھتی. جب تم یہ پھل کھا لو گی تو اس کے بعد تم کائنات کے راز جان جاؤ گی. تمہیں وہ چیزیں بھی نظر آئیں گی جو چھپی ہوئی ہیں، پردے کے پیچھے ہیں. پھر تم صحیح معنوں میں کہہ سکو گی کہ ہاں میں سب کچھ جانتی ہوں، میں سب کچھ دیکھتی ہوں، دیکھ سکتی ہوں. اور پھر تم دیوتاؤں کے مقام تک پہنچ جاؤ گی. دیٹ یو شوڈ بی ایز گاڈ سنس ایز آئی مین. اور کہتے ہیں کہ میں چونکہ بیسٹ ہو کر، ریپٹائل ہو کر انسان کے درجے تک پہنچ گیا ہوں، تو تم انسان ہو تو دیوتاؤں کے درجے تک پہنچ جاؤ گی. انٹرنل مین یعنی میں اندرونی طور پر انسان ہوں. جسمانی طور پر تو سانپ ہوں لیکن اندرونی طور پر انسان ہوں، کیونکہ میں انسانوں کی مانند سوچ سکتا ہوں. اس بٹ پروپورشن میٹ، اور یہ کہ میں ایک مقام تک آ گیا ہوں. آئی آف بروٹ ہیومین، کہ میں بروٹ ہونے کے باوجود ہیومن انسان کے درجے تک آ گیا ہوں. یہ آف ہیومن گاڈس، تو تم انسان ہو تو دیوتاؤں کے درجے تک پہنچ جاؤ گی، پہنچ سکتی ہو. تو جناب ہم دیکھتے ہیں کہ سیٹن ایڑی چوٹی کا زور لگا رہا ہے، پوری طرح سے ایو کو قائل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. صرف 5-7 لائنز میں اور پڑھوں گا، اس کے بعد میں آپ کے ساتھ کویسچنس ڈسکس کروں گا، پھر اس لیکچر کو ہم کلوز کریں گے. دیٹ یو شوڈ بی ایز گاڈس سنس ایز آئی مین، انٹرنل مین از بٹ پروپورشن میٹ. ٹھیک ہے، یہ ہم نے پڑھ لیا تھا. I of brute human, you of human gods. So ye shall die perhaps. Okay. اب ایک بڑی ہی ریڈل سی بناتا ہے یہ. ریڈل مطلب پہیلی، یعنی ایک ایسی بات کہتا ہے جو آسانی سے سمجھ آنے والی نہیں ہے، اس کو ایکسپلینیشن کی ضرورت ہے. کہنے لگا کہ so ye shall die perhaps by putting off human to put on gods. کہ شاید تم مر تو جاؤ گی لیکن وہ موت کیسی ہوگی کہ یو شیل بی ٹرانسفارمڈ فرام دا اسٹیٹس آف ہیومن ٹو دا اسٹیٹس آف گاڈس. کہ اگر کہا جاتا ہے نا کہ تم یہ پھل کھا کر مر جاؤ گی تو تمہارے مرنے کا مطلب ہے کہ تم ایز اے ہیومن بینگ گاڈ کے سٹیٹس پہ ٹرانسفر ہو جاؤ گی. انسان سے دیوتا کے درجے پر ٹرانسفر ہو جانا تمہاری موت ہوگی. ڈیتھ ٹو بی وشڈ، اور ایسی ڈیتھ کی تو خواہش ہونی چاہیے کہ تم انسان سے دیوتا کے درجے پر پہنچ جاؤ. یہ ایک اور تیر چلایا اس نے، ایک اور اٹیمپٹ تھی، اس کی کوشش تھی تاکہ وہ اس کو ورغلا سکے، قائل کر سکے. دو تھریٹنڈ وچ نو ورس دین اس کین برنگ. کہتے کہ دو تھریٹنڈ، اگرچہ تمہیں دھمکایا جا رہا ہے موت سے، وچ نو ورس، لیکن اگر تم انسان کی حیثیت سے مر جاؤ، ابھی جب کہ تم انسان ہو اس حیثیت سے تم مر جاؤ، نو ورس دین اس کین برنگ، تو یہ موت تمہیں کوئی فائدہ نہ دے گی. اینڈ وٹ آر گاڈس دیٹ مین may not become، اور وہ کیا چیز ہے کہ جو انسان حاصل نہیں کر سکتا اور گاڈس کے پاس ہے، یا یوں کہ جو کچھ گاڈس کے پاس ہے، جو مقام ان کے پاس ہے، وہ انسان کیوں نہیں حاصل کر سکتا. ایز دے پارٹیسپیٹنگ گاڈ لائک فوڈ، انسان حاصل کر سکتا ہے اگر وہ دیوتاؤں والی خوراک کھا لے. تو جناب یہاں پر میں ریڈنگ سٹاپ کر رہا ہوں، اس کے بعد ہم شارٹ آنسرز کی طرف آتے ہیں. شارٹ آنسرز کہہ رہا ہوں، اس بک 9 کے آنسرز کی طرف میں بڑھتا ہوں، سوالات آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اوکے، ناؤ یو ونس اگین سی دا اسکرین. اسکرین پر دیکھیے گا کہ ایک پیج آپ کے سامنے ہے جس پر سوال لکھ رکھے ہیں. پیراڈائز لاسٹ بک 9 کویسچنز. پہلا سوال ہے، واٹ از دا سگنیفیکینس آف انووکیشن، کہ انووکیشن کی کیا اہمیت ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ فرسٹ سیمیسٹر میں ہم نے ایک باقاعدہ اسائنمنٹ تیار کی تھی، انووکیشن ٹو دا گاڈیس آف پوئٹری. یہ وہی سوال ہے بک 9 میں دوبارہ سے ہے، کیونکہ جب ہم نے اس کا بک 9 کا فرسٹ لیکچر پڑھا تھا، پہلی 70 لائنز میں، پہلی 70 لائنز میں 2 مرتبہ انووکیشن ٹو دا گاڈیس آف پوئٹری ہمیں ملی ہے. اس شاعر نے 2 مرتبہ ایک گاڈیس کو، جس کو ہیونلی گاڈیس کہا گیا تھا، گاڈیس آف پوئٹری نہیں، 2 مرتبہ اس کو مخاطب کیا تھا. دوسرا سوال، ملٹنز یوز آف سولیلوکی. سولیلوکی کیا ہوتا ہے؟ خود کلامی، اپنے آپ سے باتیں کرنا. ملٹن نے سولیلوکی کا بڑا اچھا استعمال کیا ہے اس بک 9 میں. سولیلوکی آف ایو ہے اور سولیلوکی آف ایڈم ہے. ان دو پر آپ کو تھوڑی توجہ دینا ہوگی، آپ نے انہیں پڑھنا ہے. انٹرنیٹ پہ اس کو تلاش کر لیجئے گا.
ایک یہ راستہ ہے، دوسرا راستہ یہ ہے کہ آپ بک پرچیز کریں، اور تیسرا راستہ یہ ہے کہ میں آپ کو اس کے آنسرز پرووائڈ کر دوں، جیسے میں پہلے اپنی کتاب میں سے پکس بنا کر آپ کو واٹس ایپ کیا کرتا تھا۔ تو یہ تیسرا راستہ ذرا پیچیدہ ہے، اس کے لیے آپ مجھے 15 اگست کے بعد یاد دلائیے گا۔ اگر آپ کو یہ چاہیے ہو تو میں آپ کو نوٹس پرووائڈ کر دوں گا۔ ابھی ذرا میں مصروف ہوں کیونکہ لیکچرز کے ڈیلیور کرنے کا برڈن بہت زیادہ ہے۔ اینی وے، تھرڈ کویشچن پہ آتے ہیں، دا ٹیمپٹیشن سین۔ ٹیمپٹیشن سین پہ ایک نوٹ لکھنا ہے۔ ہم نے لیکچر نمبر 9 اور 10 میں جو کچھ پڑھا وہ ٹیمپٹیشن سین ہی تھا، اور یہ ابھی چل رہا ہے۔ میں نے ریڈنگ سٹاپ کر دی ہے ٹائم کی قلت کی بنا پر، لیکن ابھی ٹیمپٹیشن سین ختم نہیں ہوا۔ اور میں آپ سے کہوں گا کہ جو کہ آپ سارا دن آج کل فارغ ہوتے ہو، کام تو کوئی ہے نہیں، کورونا کی بنا پر چھٹیاں ہیں، تو بک پرچیز کرو، اس کو سارا پڑھو۔ اور چوتھا اور آخری سوال ہے، گریجول ڈیٹیریوریشن آف سیٹنز کیریکٹر۔ ڈیٹیریوریشن ہوتا ہے توڑ پھوڑ، زوال، تنزلی، نیچے کی طرف جانا۔ اس بک 9 میں سیٹن کے کردار کو زوال ہے۔ اس چیز کا ذکر میں نے پہلے بھی کیا تھا، لیکچر نمبر 8 میں کیا تھا شاید، کہ سیٹن کو جس شان و شوکت کے ساتھ بک 1 میں پیش کیا گیا تھا، وہ شان و شوکت بک 9 میں اس کے پاس نہیں ہے، بلکہ یہاں پر تو اس کو ایک بھاگے ہوئے چور کی صورت میں پیش کیا گیا ہے، جو رات کی تاریکی میں سفر کرتا ہے اور آدھی رات کے وقت چور راستے سے جنت میں داخل ہوتا ہے۔ تو یہ 4 اہم سوال ہیں، ان کے جوابات آپ کو پریپیئر کرنے ہیں تاکہ آپ فائنل ایگزامز کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکو۔ اور طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ بک پرچیز کریں، دوسرا یہ ہے کہ آپ انٹرنیٹ پہ ان سوالوں کے جواب تلاش کریں، تیسرا یہ ہے کہ میں آپ کو ان کے جوابات پرووائڈ کروں، اپنی بک کے پیجز کی تصویر بنا کے آپ کو واٹس ایپ کروں۔ اس کام کے لیے، تیسرے اور آخری کام کے لیے، آپ لوگ مجھے 15 اگست کے بعد یاد دلائیے گا۔ تو اس آخری لیکچر کے بعد اپنے ٹیچر کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیں، پڑھائی پر توجہ دیں، آپ کے فائنل ایگزامز قریب ہیں۔ اللہ حافظ۔